बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन और सामीन, आज की इस वीडियो में हम आपके साथ हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम का वाक़या बयान कर रहे हैं। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने क्या ख्वाब देखा और उस ख्वाब की ताबीर क्या थी। आपके भाइयों का रश्क व हसद और अपने वालिद की तवज्जो हासिल करने के लिए उन्होंने क्या क्या हरबे अपनाए और आप अलैहिस्सलाम को अपने वालिद से जुदा करने के लिए क्या मंसूबा बनाया और आप अलैहिस्सलाम को कुएं में क्यों धकेला। इन तमाम सवालात के जवाब आपको आज की इस वीडियो से मिलेंगे। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम अल्लाह तबारक ताला के बहुत ही बरगज़ीदा नबी थे। आप बहुत मारूफ व मशहूर नबी गुज़रे हैं। आप अलैहिस्सलाम भी नबी हैं, आपके दादा भी नबी और परदादा भी नबी। आपका शजर नस्ब यूँ है, हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम बिन हज़रत यकूब अलैहिस्सलाम बिन हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम बिन हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम। कुरान पाक में हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के बारे में बड़ी तफसील से बयान फरमाया गया है। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम की उम्र सईद अभी महज 11 बरस के करीब थी कि एक रात आप अलैहिस्सलाम ने ख्वाब देखा और आप अलैहिस्सलाम ने अपने वालिद से कहा कि बेशक मैंने ख्वाब देखा है कि 11 सितारे और सूरज और चाँद मुझे सजदा कर रहे हैं। जब हज़रत यकूब अलैहिस्सलाम ने आप अलैहिस्सलाम से आपका ख्वाब सुन लिया तो अच्छी तरह सोच विचार के बाद ये फरमाया, ए मेरे बेटे, अपने ख्वाब अपने भाइयों से ना कह देना, कहीं वो तुम्हारे साथ कोई चाल ना चल दें। बेशक शैतान तो इंसान का खुला दुश्मन है। दरअसल बात ये थी कि हज़रत यकूब कुव्वत बातनी से ये बात बखूबी जानते थे कि इनके बाद नबूवत के हकदार हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ही होंगे। चुनांचे वो हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम से बहुत लगाव रखते थे। हज़रत यकूब अलैहिस्सलाम ये बात भी जानते थे कि हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के दीगर भाई इनसे हसद करते हैं और वो ये बात किसी तरह बर्दाश्त नहीं करेंगे। इसलिए आप अलैहिस्सलाम ने इन्हें मना फरमा दिया कि वो अपने इस ख्वाब का ज़िक्र अपने भाइयों से मत करें। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम हज़रत यकूब अलैहिस्सलाम की ज़ौजा राहील की औलाद थे और बनियामीन भी राहील की औलाद थी, जबकि दीगर भाई दूसरी माँ और कनीज़ों में से थे। हज़रत यकूब अलैहिस्सलाम जानते थे कि हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को अल्लाह करीम ने नबी मबऊस फरमाना है। चुनांचे आप अलैहिस्सलाम ने इनकी तरबियत और निगहदाश्त ख़ुसूसी तौर पर करना शुरू कर दी, जो कि आप अलैहिस्सलाम के भाइयों को एक आँख न भाई और वो हद से ज़्यादा रश्क व हसद का शिकार हो गए। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन और सामीन, हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के दीगर भाई दरअसल अपने वालिद हज़रत यकूब अलैहिस्सलाम की भरपूर तवज्जो हासिल करना चाहते थे, क्योंकि वो अपने वालिद के साथ बेहद मोहब्बत करते थे, मगर इन्हें वो तवज्जो नहीं मिल रही थी। लिहाजा इनकी सोच का फ़ायदा शैतान ने उठाया और इनको बहका दिया। बेशक शैतान इंसान का बदतरीन दुश्मन है। जब इसने देखा कि हज़रत यकूब अलैहिस्सलाम के बेटे अपने एक भाई से हसद करने लगे हैं तो इसने इनके दिलों में वसवसे डालना शुरू कर दिए, यहाँ तक कि उन्होंने हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को अपने रास्ते से हटाने का फ़ैसला कर लिया। जैसे कि सूरह यूसुफ़ की आयत नंबर 9 में बयान होता है कि उन्होंने बाहम मुशावरत के बाद फ़ैसला किया। तर्जुमा, यूसुफ़ को मार डालो या कहीं दूर ज़मीन में फेंक आओ कि तुम्हारे बाप का मुँह सिर्फ़ तुम्हारी तरफ ही रहे और इसके बाद फिर नेक बन जाना। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के भाई भी कोई आम लोग तो ना थे। उनका शजर नस्ब भी वही था जो हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम का था, मगर जज्बा रकाबत और हसद ने इनसे इनकी तमाम तर ज़हनी और अखलाकी क़ुव्वतें छीन ली थी और बस यही जज्बा कार फरमा था कि किसी भी तरह इन्हें अपने वालिद की भरपूर तवज्जो हासिल हो जाए। मगर इनके सबसे बड़े भाई यहूदा ने इस बात की मुखालफत की कि हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को कत्ल ना किया जाए और इसने कहा कि हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को तुम लोग कत्ल ना करो बल्कि किसी अंधे कुएं में डाल दो ताकि कोई चलता हुआ आए और इसे ले जाए। अगर तुम्हें कुछ करना है तो ऐसा करो। बस अब इन लोगों ने एक मंसूबा बनाना शुरू कर दिया कि कैसे हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को घर से जंगल की तरफ ले जाया जाए, क्योंकि हज़रत यकूब अलैहिस्सलाम तो इन्हें किसी भी लम्हे खुद से जुदा नहीं करते थे। लिहाजा जब उन्होंने अपने वालिद से हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को अपने हमरा ले जाने की इजाज़त मांगी तो आप अलैहिस्सलाम ने इनकार कर दिया, जैसे कि सूरह यूसुफ़ की आयत 11 ta 14 में इरशाद होता है। तर्जुमा,
انہوں نے کہا اے ہمارے باپ، آپ کو کیا ہوا کہ یوسف کے معاملے میں ہمارا اعتبار نہیں کرتے؟ ہم تو اس کے خیر خواہ ہیں، کل اس کو ہمارے ہمراہ بھیج دیں کہ وہ میوے کھائے اور خوب کھیلے، اور بے شک ہم تو اس کے نگہبان ہیں۔ آپ علیہ السلام بولے بے شک تمہارا اس کو اپنے ہمراہ لے جانا مجھے رنج پہنچائے گا، اور ڈرتا ہوں کہ اسے کوئی بھیڑیا کھا جائے اور تم اس سے بے خبر رہو۔ وہ بولے اگر اسے بھیڑیا کھا جائے اور ہم ایک جماعت ہیں جب، تو ہم کسی کام کے نہیں۔ حضرت یعقوب علیہ السلام جانتے تھے کہ ان کے عزائم کیا ہیں اور یہ کیا کرنے والے ہیں، کیونکہ اللہ تبارک تعالیٰ نے آپ علیہ السلام کو ان کے منصوبے کی اطلاع پہلے ہی دے دی تھی۔ چونکہ یہ سب کچھ اللہ کریم کے حکم سے ہو رہا تھا، چنانچہ حضرت یعقوب علیہ السلام نے حضرت یوسف علیہ السلام کو ان کے ہمراہ جانے کی اجازت دے دی۔ حضرت یعقوب علیہ السلام نے جب اپنے بیٹوں کو حضرت یوسف علیہ السلام کو اپنے ہمراہ لے جانے کی اجازت دے دی تو وہ خوشی سے کودنے لگے، کیونکہ ان کی راہ کا ایک کانٹا دور ہونے والا تھا۔ انہوں نے حضرت یوسف علیہ السلام کو اپنے کندھے پر اٹھا لیا اور بڑی خوشی کا اظہار کیا، کیونکہ حضرت یعقوب علیہ السلام یہ سب کچھ دیکھ رہے تھے، اور وہ لوگ اسی لیے یہ سب کچھ کر رہے تھے کہ ان کے والد یہ سمجھے کہ انہیں حضرت یوسف علیہ السلام کے ساتھ کس قدر پیار ہے۔ معزز ناظرین و سامعین، جیسے ہی وہ لوگ اپنے والد سے دور ہوئے تو انہوں نے حضرت یوسف علیہ السلام کے ساتھ سخت رویہ اختیار کرنا شروع کر دیا۔ اب وہ تیزی کے ساتھ چلنے لگے اور حضرت یوسف علیہ السلام کو بھی تیزی سے چلنے کا کہنے لگے۔ آپ علیہ السلام چونکہ کم سن تھے لہٰذا کم رفتار سے چلتے تھے، اس بنا پر وہ سخت و سست کہنے لگے، یعنی بات بے بات پر آپ علیہ السلام کو برا بھلا کہنے لگے۔ آخر چلتے چلتے وہ اس کنویں کے پاس جا پہنچے جو انہوں نے پہلے ہی اس مقصد کے لیے دیکھ رکھا تھا کہ یہ ایک ایسا کنواں تھا کہ جس میں دن کی روشنی میں بھی اندھیرا ہی رہتا تھا۔ یہ ایسا کنواں تھا کہ جس کے درمیان میں ایک بہت بڑا پتھر رکھا ہوتا تھا کہ جب کنویں کا پانی قدرے کم ہو جاتا تو اس پر کھڑے ہو کر ڈول بھرا جا سکتا تھا، اور کنویں کے دہانے پر کھڑا ہوا شخص یہ ڈول کھینچ لیا کرتا تھا۔ ان کا مقصد یہ تھا کہ اس کنویں میں یوسف علیہ السلام کو ڈال دیا جائے تاکہ وہ جان سے نہ جائے، اور جب تک کوئی قافلہ وغیرہ نہ گزرے وہ پانی پی کر زندہ رہے، پھر جب کوئی قافلہ وغیرہ آ جائے تو وہ اس کو اپنے ہمراہ لے جائے۔ حضرت یوسف علیہ السلام کو آپ علیہ السلام کے والد نے بڑے ہی ناز و نام میں پالا تھا۔ آپ علیہ السلام اپنے والدین کے چہیتے بیٹے تھے، اس لیے دیگر بھائی رشک و حسد کا شکار ہو گئے تھے۔ اب جو آپ علیہ السلام کے بھائیوں نے آپ علیہ السلام کو اندھیرے کنویں میں ڈال دیا تو آپ علیہ السلام بے اختیار رو دیے۔ آپ وہاں سے اپنے ان شقی القلب بھائیوں کو پکارنے لگے کہ شاید ان کا دل پسیج جائے، مگر کسی نے آپ کی آواز پر کان نہ دھرا۔ حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اس کنویں کا پانی کھارا تھا، مگر جیسے ہی آپ علیہ السلام کو کنویں میں ڈالا گیا تو اس کنویں کا پانی شیریں ہو گیا۔ یہی نہیں بلکہ اس پانی میں غذائیت بھی بھر گئی، چنانچہ آپ علیہ السلام جتنے دن بھی کنویں میں رہے بالکل اطمینان سے رہے۔ رات خاصی گہری ہو چکی تھی۔ حضرت یعقوب علیہ السلام اپنے لخت جگر کا دن بھر انتظار کرتے رہے اور آپ علیہ السلام بہت پریشان ہو چکے تھے۔ سورہ یوسف کی آیت نمبر 16-17 میں آتا ہے ترجمہ: اور اپنے باپ کے پاس رات گئے وہ روتے ہوئے آئے اور کہنے لگے اے ہمارے باپ، ہم دوڑتے ہوئے دور نکل گئے اور یوسف کو اپنے سامان کے پاس چھوڑا تھا کہ ایک بھیڑیا اسے کھا گیا، اور آپ بھلا کس طرح ہمارا یقین کریں گے اگرچہ ہم سچے ہوں اور ان کی قمیص پر جھوٹا خون لگا لائے۔ حضرت یعقوب علیہ السلام نے کہا بلکہ تمہارے دلوں نے ایسی بات تمہارے لیے بنا لی ہے تو صبر اچھا ہے، اور اللہ تعالیٰ ہی سے مدد چاہتا ہوں ان باتوں پر جو تم بتا رہے ہو۔ بیان کیا جاتا ہے کہ جلدی جلدی میں انہوں نے ایک بھیڑیے کا بچہ ذبح کر کے اس کے خون سے حضرت یوسف علیہ السلام کا کرتا رنگین کر لیا، اور یہی کرتا بطور ثبوت حضرت یعقوب علیہ السلام کے روبرو پیش کر دیا، مگر وہ اس کرتے کو پھاڑنا بھول گئے جس سے ان کا جھوٹ پکڑا گیا۔ ان کے جھوٹ سے حضرت یعقوب علیہ السلام بخوبی واقف ہو گئے اور صرف اتنا فرمایا کہ میں اس پر صبر کروں گا۔ حضرت یوسف علیہ السلام محض چند دن ہی کنویں میں رہے تھے